अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस केस के आगाज़ में अर्तुगरुल अपने साथियों के साथ कहीं जा रहा था। काय कबीले में बामसी अपने सिपाहियों को कहता है, कबीले के चारों तरफ फैल जाओ, सादतीन किसी भी वक्त हमारे कबीले पर हमला कर सकता है। ये जान लो कि हमने अपने सुल्तान और अपने कबीले की हिफाजत करनी है। अगर उन गीदड़ों ने हमारे कबीले पर हमला किया तो हम भेड़ियों की तरह उन्हें मार डालेंगे। अब अपनी अपनी पोजीशनें संभाल लो और होशियार रहो। दूसरी तरफ अमीर उसामतीन अपने एक साथी के साथ सादतीन के काफिले के करीब पहुंच गया था। थोड़ी देर में सादतीन वहां पहुंचता है। उसे देखकर वो दोनों झुक जाते हैं। फिर उसामतीन कहता है, आपकी फतवात हमेशा कायम रहें अमीर हजरत। सादतीन पूछता है, क्या आप मेरे साथ दुश्मनी को भूल गए हो जो आप मेरे सामने झुक गए हो? और तुम अमीर तुगान, 2 साल पहले तुमने मेरे हुक्म की नाफरमानी करते हुए सुल्तान अलाउद्दीन को बता दिया था। उसामतीन कहता है, अमीर हजरत, हमने आपकी अजमत के साए में पनाह ली है। आप न सिर्फ एक फतहयाब कमांडर हैं बल्कि वजीरों के भी वजीर हैं। हम यहाँ आपसे माफ़ी मांगने आए हैं। सामसट के लिए जाने से पहले अगर आप सिवास में कुछ हराम कर लें तो ये हमारे लिए शर्फ की बात होगी। सादतीन कहता है, मेरे पास आराम का वक्त नहीं है। गद्दार का मेरी भाग गया है। इस सूरत हाल में मैं आराम नहीं कर सकता। उसामतीन कहता है, भागने के बाद कामेरी ने मेरे पास पनाह लेने की दरख्वास्त की थी। फिर मैंने उसको और उसके सिपाहियों को मार दिया। इसके बाद वो सादतीन को अमीर कामेरी की अंगूठी और टोपी दिखाते हैं। सादतीन दोनों चीज़ें पहचान लेता है और कहता है, बहुत अच्छे, ये हमारी रियासत के लिए एक अजीम खिदमत है। आपको इसका अच्छा सिला मिलेगा। उसामतीन कहता है, हजूर, इस काम के इनाम में आप अपना काफिला सिवास में रोककर हमें शर्फ बख्शें और कुछ हराम कर लें। थोड़ी देर सोचने के बाद सादतीन रजामंद हो जाता है और अपने खास आदमी को कहता है, मेरी फौज को खबर भेज दो कि हम कुछ वक्त के लिए सिवास में आराम करेंगे। दूसरी तरफ सुल्तान गियासुद्दीन काय कबीले के मरकजी खेमे में बैठा हुआ था। इतने में इब्नुल अरबी वहां आ जाते हैं। गियासुद्दीन पुरजोशी से उनको खुशामदीद कहता है। फिर वो दोनों बैठकर बातचीत करने लगते हैं। इस दौरान गियासुद्दीन कहता है, कोनिया के महल से दूर रहना मुझे बहुत तकलीफ दे रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मेरी आंखों के सामने हमारी रियासत पिघल रही हो। इब्नुल अरबी कहते हैं, हर खजां के बाद बहार होती है सुल्तान, और हर जुदाई के बाद एक मिलाप होता है। आपको सब्र से काम लेना चाहिए। इंशाल्लाह अर्तुगरुल साहब और आपकी काविशों से सब गद्दारों का खात्मा हो जाएगा और फिर कोनिया में आपका शानदार इस्तकबाल किया जाएगा। गियासुद्दीन कहता है, इंशाल्लाह। दूसरी तरफ अफसा का इलाज चल रहा था। हकीम अर्तुग उसे एक दवा सुंगा रहा था। इतने में महापरी भी वहां आ जाती है और कहती है, मैंने अफसा खातून के बारे में सुना था इसलिए मैं यहाँ आ गई। थोड़ी देर बाद बामसी भी वहां आ जाता है। हकीम अर्तुग कहता है, अफसा खातून की हालत ठीक नहीं है, हमें इनके इलाज के लिए कहीं ले जाना होगा, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही कि कहाँ लेकर जाएं। महापरी कहती है, कोनिया के बारे में क्या ख्याल है? वहाँ मरहूम सुल्तान अलाउद्दीन ने एक अस्पताल बनवाया था। वहाँ काफ़ी अच्छी सहूलियात हैं। अफसा का वहाँ अच्छा इलाज हो सकता है। हकीम अर्तुग कहता है, महापरी खातून सही कह रही हैं, मेरा भी यही ख्याल है कि इनको कोनिया ले जाया जाए। बामसी कहता है, लेकिन यह कैसे होगा अर्तुग साहब? मेरी जिम्मेदारी सुल्तान की हिफाजत पर लगी हुई है, मैं कबीला नहीं छोड़ सकता। अर्तुग कहता है, तुम परेशान ना हो बामसी, मैं अफसा खातून को सबसे बहादुर सिपाहियों और औरतों के साथ कोनिया भेज दूंगा। महापरी कहती है, मैं अस्पताल की तरफ एक खत भी लिख दूंगी, फिर वो अफसा का खास ख्याल रखेंगे। कराजैसर किले में आयदोमुश को सादतीन की तरफ से खत मिलता है जिस पर लिखा था, सुल्तान काय कबीले में है। गुनल्ब को मैंने सिवास बुला लिया है। जब वो किले से निकल जाएगा उसके बाद सारा इख्तियार तुम्हारे पास आ जाएगा। सबसे पहले अपनी बेहतरीन सिपाही लेकर काय कबीले में घुस जाओ। रियासत की बेहतरी के लिए सुल्तान और उसकी वालदा को मार दो, फिर अर्तुगरुल को तलाश करके उसे भी खत्म कर दो। अगर काय कबीले में कोई भी तुम्हें उसके ठिकाने के बारे में ना बताए तो सबको मार दो। अमीर सादतीन कोपिक। खत पढ़ने के बाद आयदोमुश कहता है, वो वक्त आ गया है जिसका मुझे इंतजार था। इतने में गुनल्ब अंदर दाखिल होता है। आयदोमुश उसे खत देते हुए कहता है, अमीर सादतीन ने आपके लिए खबर भेजी है। गुनल्ब खत खोलकर पढ़ने लगता है। आयदोमुश पूछता है, खैर है हुजूर? गुनल्ब कहता है, अमीरी हजरत मुझे सिवास में बुला रहे हैं। उन्होंने मुझे हुक्म दिया है कि मैं तुम्हें यहाँ अपना नुमाइंदा बनाकर सिवास चला जाऊँ। आयदोमुश पूछता है, आप कब जाएंगे? गुनल्ब कहता है, मैं फौरन रवाना हो रहा हूँ, लेकिन हर चीज़ ऐसे ही रहनी चाहिए जैसे मैं छोड़कर जा रहा हूँ। तुम काय कबीले और हली बाजार को हाथ भी नहीं लगाओगे।
ہماری روایات یہی کہتی ہیں، اور تم جانتے ہو کہ روایات توڑنے والوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ دوسری طرف جنگل میں ایک جگہ ارطغرل اور اسامتین ملاقات کرتے ہیں۔ اسامتین ارطغرل کو بتاتا ہے کہ آپ کا منصوبہ کامیاب ہو گیا ہے۔ امیر کامیری کی انگوٹھی اور ٹوپی دیکھ کر کوپک نے ہم پر اعتبار کر لیا۔ ارطغرل کہتا ہے، بہت اچھے، وہ اپنا پڑاؤ کس جگہ ڈالیں گے؟ اسامتین کہتا ہے، میں نے اس خط میں ساری تفصیلات لکھ دی ہیں۔ ارطغرل وہ خط کھول کر دیکھنے لگتا ہے۔ پھر اسامتین کہتا ہے، سعادتین کے مرنے کے بعد فوج کا کنٹرول میں حاصل کر لوں گا، پھر میں آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچنے دوں گا۔ قافلے کے قریب پہنچنے کے بعد توغان بے آپ کی رہنمائی کرے گا۔ ارطغرل کہتا ہے، ہم اس وقت وہاں گھسیں گے جب انہیں بالکل بھی توقع نہیں ہوگی۔ اسامتین کہتا ہے، اگر کچھ غلط ہوا تو میں بھی سعادتین کے خلاف لڑوں گا اور اپنی جان قربان کر دوں گا۔ ارطغرل کہتا ہے، آپ ایسا مت کریں اسامتین صاحب، سلطان کو آپ کی ضرورت ہے۔ اگر ہمیں کچھ بھی ہو گیا تو آپ سعادتین کو ایسے ظاہر کرنا جیسے آپ اس کے ساتھ ہو، تاکہ سلطان بالکل اکیلے نہ رہ جائیں۔ دوسری طرف گنلپ اپنے کچھ سپاہیوں کے ساتھ سیواس کی طرف روانہ ہو گیا تھا۔ ایک جگہ پہنچ کر وہ آرام کے لیے رک جاتے ہیں۔ گنلپ ہاتھ منہ دھو کر ایک طرف بیٹھ جاتا ہے۔ اتنے میں اسے کچھ خیالات آنے لگتے ہیں جن میں اسے سعادتین اور ارطغرل کی باتیں یاد آتی ہیں۔ اس کے بعد گنلپ دل میں کہتا ہے، یا ارطغرل صاحب، اور یا وہ آدمی جس کی میں اپنے باپ کی طرح عزت کرتا ہوں، کون جھوٹ بول رہا ہے؟ میں پتہ لگاؤں گا، اور مجھے ہر حال میں پتہ لگانا ہوگا۔ پھر گنلپ کھڑا ہو جاتا ہے اور وہ سب دوبارہ سفر پر روانہ ہو جاتے ہیں۔ اسی دوران کارا جیسر قلعے میں آئدومش نے کچھ سپاہیوں کو اکٹھا کیا ہوا تھا اور سب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے، آج کے دن ریاست کو آپ کی خدمت کی ضرورت ہے، اور یہ سب سے عظیم خدمت ہے۔ سلطان علاء الدین کا غدار بیٹا اور اس کی والدہ، جنہوں نے سلطان علاء الدین کو قتل کیا تھا، ان دونوں کو موت کی سزا دی جائے گی۔ وہ دونوں ارطغرل کے خیمے میں موجود ہیں۔ سب سپاہی کہتے ہیں، غداروں کے لیے موت ہے۔ پھر آئدومش کہتا ہے، امیر سعادتین ملک میں امن اور سکون لائیں گے، اور آپ سب وہ عزت دار سپاہی ہیں جو اس مقصد کے لیے اپنی جانیں قربان کر دیں گے۔ ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اس خیمے میں موجود ہر شخص کو ذبح کر دیں گے اور ارطغرل اور سلطان کی پوری نسل کو ختم کر دیں گے۔ دوسری طرف ارطغرل اپنے دو ساتھیوں کے ساتھ جنگل میں موجود تھا۔ ترگت کہتا ہے، ہم تیار ہیں سردار، اللہ ہماری مدد فرمائے۔ پھر وہ دونوں گلے ملتے ہیں اور ایک دوسرے کو الوداعی دعائیں دیتے ہیں۔ اسی دوران سعادتین سیواس میں ایک خیمے میں داخل ہوتا ہے جہاں اسامتین اور دوسرے وزیر موجود تھے۔ سب اسے خوش آمدید کہتے ہیں۔ پھر وہ سب بیٹھ جاتے ہیں۔ اس کے بعد سعادتین کہتا ہے، اسامتین، توغان بے کہاں ہے؟ اسامتین کہتا ہے، وہ باہر دیکھنے گئے ہیں کہ آپ کی فوج کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے، وہ جلد یہاں آ جائیں گے۔ سعادتین کہتا ہے، بہت اچھے، مجھے اسامتین کا راجہ اور اپنے قیمتی وزیروں کے پاس آ کر خوشی ہوئی۔ میں اپنی ریاست کے لیے ایک اہم جنگ پر جا رہا ہوں۔ یہ سن کر سب وزیر سعادتین کو فتح یاب ہونے کی دعائیں دیتے ہیں۔ پھر سعادتین کہتا ہے، لیکن میں آپ کو اس سے بھی زیادہ اہم معاملے کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر سب وزیر سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ اسی دوران توغان بے باہر ارطغرل کے پاس پہنچ جاتا ہے اور شناخت کے لیے پوچھتا ہے، کس کا خون ہم پر حلال ہے؟ ارطغرل کہتا ہے، سعادتین کا۔ یہ سن کر توغان کہتا ہے، خوش آمدید ارطغرل صاحب۔ پھر وہ گھوڑے سے نیچے اتر کر ارطغرل کو بتاتا ہے کہ سعادتین اپنے سب سے زیادہ قابل اعتماد آدمیوں کے ساتھ بڑے خیمے میں موجود ہے۔ اسامتین کو ان میں سے کسی پر بھی اعتبار نہیں ہے۔ ارطغرل کہتا ہے، جب میں اسے اس کے خیمے میں پکڑ لوں گا تو اس کی فوج اسے بچا نہیں سکے گی۔ توغان بے کہتا ہے، اللہ ہم سب کی مدد فرمائے، ابھی مجھے واپس بڑے خیمے میں جانا ہوگا، امیر سعادتین میرا انتظار کر رہا ہوگا، آپ یہ کمانڈروں والی وردیاں پہن لیں، پھر یہ دونوں آپ کو سعادتین کے خیمے تک پہنچا دیں گے۔ یہ کہہ کر توغان بے وہاں سے چلا جاتا ہے، جبکہ ارطغرل اور اس کے ساتھی وردیاں پہننے کی تیاری کرنے لگتے ہیں۔ اسی دوران آئدومش اپنے سپاہیوں کو لے کر کائی قبیلے کی طرف روانہ ہو گیا تھا۔ دوسری طرف سعادتین سب وزیروں کو کہتا ہے، میں نے سلطان کو جنگ پر جانے سے روک کر انہیں ہلاک ہونے سے بچایا ہے۔
اب سامسٹ قلعے کی فتح کے بعد اگلا قدم امید جنگ کا ہے، لیکن میرے خیال میں سلطان کا اس جنگ مہم پر جانا مناسب نہیں ہے۔ سب وزیر کہتے ہیں آپ صحیح کہہ رہے ہیں امیری حضرت، ہم سلطان کو مشکل صورتحال میں نہیں ڈال سکتے۔ پھر سعادتین پوچھتا ہے حسامتین کا راجہ آپ کا کیا خیال ہے؟ حسامتین کہتا ہے اگر سلطان کی بجائے آپ اس جنگ مہم پر جائیں تو انشاءاللہ فتح یاب ہو کر لوٹیں گے، میں آپ کا پورا ساتھ دوں گا۔ اتنے میں توغان بے بھی وہاں آ جاتا ہے اور حسامتین کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے، اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔